औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उर्दू एस्ट्रोलॉजी के साथ मैं हूँ एस्ट्रोलॉजर अलमास यूनुस। मैं आप लोगों के लिए आज मंथली हॉरोस्कोप में बुर्ज हमल के लिए वीडियो लेके आई हूँ। मैं आप लोगों को इसमें बताऊंगी कि इस महीने यानी अक्टूबर में आप लोगों के सियारगान किस पोजीशन में रवां दवां हैं और वो आप लोगों की ज़िंदगी पर किस तरह के असरात छोड़ते हैं। अब जिस भी जोन में सियारगान की एंट्रेंस होती है उसमें वो अपना एक डिफरेंट अफेक्ट आप पर छोड़ता है और वो आपकी ज़िंदगी पर एक बहुत ही देर पा असर छोड़ता है। हम यहाँ पर आपको बताने की कोशिश करेंगे कि आपके इस महीने में सियारगान किस जोन में एंटर हो रहे हैं ताकि आपको आइडिया हो सके कि आपने उसके मुताबिक अपनी लाइफ को किस तरह से बैलेंस करना है और चीज़ों को अपनी फेवर में लेके जाना है। क्योंकि जब हम लोगों को आइडिया हो जाता है कि ये चीज़ें इस तरह से होने वाली हैं तो कम अज़ कम होता ये है कि हम अलर्ट हो जाते हैं और हमें पता चल जाता है कि हमने इस तरह से अपनी चीज़ों को मैनेज करना है। तो मेरी एक ये छोटी सी एफ़र्ट है कि मैं आप लोगों को एक छोटी सी अपनी वीडियो में आगाही दे सकूं कि आप किस तरह से अपने इस टाइम को मैनेज करेंगे। तो ये तो बुर्ज हमल के लिए वीडियो है और नेक्स्ट में हर ज़ोडिएक साइन पर मैं वीडियो बनाऊंगी। लेकिन अगर वीडियो में स्टार्ट करूं उससे पहले आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि मेरी तमाम वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको रिसीव हो सकें और आप लोग भी अपने ज़ोडिएक साइन से बिल्कुल अलर्ट रह सकें। अगर हम देखते हैं बुर्ज हमल के बारे में तो हमें नज़र आता है कि अक्टूबर के शुरू में ही इनकी ज़िंदगी में कुछ उतार चढ़ाव नज़र आ रहा है। बहुत ज़्यादा जो इनकी ज़िंदगी को मुतासिर भी कर सकता है अगर इन लोगों ने एहतियात ना बरती तो। हम देखते हैं कि अक्टूबर के शुरू में ही इनके जो अपने ज़ाती ताल्लुकात हैं वो इनकी करियर और इनकी समाजी ज़िंदगी दोनों पर असरअंदाज हो रहे हैं। अब ज़रूरत इस अम्र की है कि आप इन ताल्लुकात को अपनी फेवर में लेके जाएं, इन ताल्लुकात को अच्छे तरीके से मैनेज करें, अपने करियर को और अपनी समाजी लाइफ दोनों को बैलेंस करें। कभी भी आपके ताल्लुकात की वजह से आपकी ज़िंदगी मुतासिर नहीं होनी चाहिए। इसके अलावा मैं देखती हूँ कि अतार से प्लूटो तक एक मुश्किल मुरब्बा बन रहा है और ये जो मुश्किल मुरब्बा है इनकी ज़िंदगी को हैरत में डाल देता है और इन लोगों को परेशान कर देता है कि ये लोग जितना काम कर रहे हैं वाकई क्या उसके काबिल हैं, कहीं ये अपनी काबिलियत से बढ़कर काम तो नहीं कर रहे। यहाँ पर ये इनको थोड़ी सी परेशान कुन सूरत हाल की तरफ ले जाता है। इन लोगों का ख़ुद से एतमाद जो है वो हिल कर रह जाता है और ये बैलेंस नहीं कर पाते हैं, अपनी चीज़ों को सेटल नहीं कर पाते हैं। इसके अलावा अतारा से मुश्तरी तक जो एक ट्रेन है वो पीछे हट रही है और जैसे ही ये ट्रेन अपनी जगह से पीछे हटती है तो ये इन लोगों की दोस्तियों के लिए एक हल्का और पहले से ज़्यादा उम्मीद अफ़ज़ा वाइब पैदा करती है और यहाँ पर इनकी दोस्तियाँ जो हैं वो इन लोगों को काफ़ी हद तक मुतमिन कर देती हैं और इनकी अपने दोस्तों के साथ उम्मीद बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है और ये काफ़ी हद तक खुश भी दिखाई देते हैं। इसके अलावा नया चांद जो है वो इनके मोहब्बत के इलाके में तलू हो रहा है राउंड अबाउट 7 अक्टूबर को। तो जैसे ही ये इनके मोहब्बत के इलाके में आएगा तो इनको जोश और इनके इस वक्त को मज़ीद यादगार बना देगा। इनके अंदर नए नए वलवले पैदा होंगे, नई खुशियाँ और नए जोश पैदा होंगे और एंटायरली नेक्स्ट डे मैं देखती हूँ कि वीनस जो है इनके सफरी ज़ोन में मुंतकिल हो जाता है। जैसे ही वीनस इनके सफरी ज़ोन में मुंतकिल होती है तो ये इनके लिए एक बहुत ही रोमानवी जो वक्त था उससे फ़रार हासिल करने के लिए बहुत ही बेहतरीन वक्त होगा। बहुत सारी चीज़ें जो हैं ये उन लोगों उनसे दूर हटना चाहते थे
اور ہٹ نہیں پا رہے تھے، تو یہاں پر وینس کے پیچھے ہٹنے سے ان کا وہ ٹائم آ گیا ہے کہ یہ اس چیز کو پیچھے چھوڑ دیں۔ اکتوبر کے وسط میں ہم دیکھتے ہیں کہ ان لوگوں کے لیے ٹیم ورک کا ایک بہت ہی بہترین وقت نکل رہا ہے۔ یہ ٹائم ان کے لیے اتنا اچھا ہے کہ یہ اگر اپنے ساتھیوں کے ساتھ کسی چیز پر کام کر رہے ہیں تو ان کو یہاں پر اپنی صلاحیتوں کو پہلے سے زیادہ بڑھانے اور اچھے طریقے سے دکھانے کا موقع ملے گا۔ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ یہ اپنے دوستوں کے ساتھ کام کر رہے ہوں تو ان کو وہاں پر بھی بہت اچھا رزلٹ ملے گا، اور اگر یہ لوگ کسی قسم کی خواہش رکھتے ہیں کوئی ٹیم ورک کرنے کی تو اس کو سٹارٹ کرنے کے لیے بھی یہ بہت ہی اچھا ٹائم ہے۔ اس کے علاوہ ان کے ساتھیوں کے ساتھ ان کے جو دوستانہ تعلقات ہیں وہ بہت ہی زیادہ مضبوط بھی ہوتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں، اور یہاں پر ان لوگوں کو ہر طرح سے کوآپریٹ مل رہا ہے، بہت ہی اچھا تعاون کا وائب بن رہا ہے جہاں پر ان کو ہر چیز میں دوسروں کی ہیلپ مل رہی ہے۔ اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ مریخ جب براہ راست 19 کو مشتری کے ساتھ ایک ٹرین کو دہرائے گا تو ٹیم پروجیکٹ پر یا کسی بھی قسم کی کمیونٹی کی کوششوں کے لیے یہ بہت ہی بہترین وقت ہوگا۔ اگر یہ لوگ کوئی نیا پروجیکٹ سٹارٹ کرنا چاہ رہے ہیں جس پر ایک ٹیم کی صورت میں کام کریں تو یہ بہترین ٹائم ہے، یہ اس کو سٹارٹ کر لیں، اور اگر ان کا کچھ کام رکا ہوا ہے تو وہ بھی ہوتا ہوا دکھائی دے رہا ہے، اور کمیونٹی لیول پر ان کی جو سٹرگلز ہیں وہ ہمیں ایک فروٹفل دکھائی دے رہی ہیں۔ اس کے علاوہ جیسے ہی برج حمل کو مکمل چاند اس کی مخالفت میں آتا ہے، مریخ کی ان کے حکمران سیارہ جو ہے مریخ اس کی مخالفت میں آتا ہے، تو ہمیں 21 اکتوبر کے بعد ان لوگوں کو کچھ غیر مستحکم سی صورتحال سے گزرتے ہوئے نظر آتا ہے۔ ان کی اپنی شناخت کو چیلنج کیا جا رہا ہوتا ہے، اور جیسا کہ مریخ جو ہے وہ بہت ہی زیادہ غصیلا پلینٹ ہے، تو یہاں پر وہ ان لوگوں کو غصے میں مریخ اور پلوٹو مربع کے وجہ سے 2 دن بعد ایک بار پھر نیا چیلنج کرتا ہے، اور یہاں پر ان لوگوں کو اپنے کام پر کتنا وقت گزارتے ہیں اس کی طرف دیکھنا پڑتا ہے، اور اس کے مقابلے میں ان کو دیکھنا پڑتا ہے کہ ان کی زندگی میں اور کون کون سے لوگ شامل ہیں۔ ہم دیکھتے ہیں کہ 23 اور 4 اکتوبر کو جب سورج جو ہے ان کے جذبے کے زون میں پہنچ جاتا ہے تو اس کے بعد ان کی کیفیت شدید قسم کی جذباتی ہو جاتی ہے، ان کے جذبات میں بہت ہی شدت سے اضافہ ہوتا ہے، اور یہ لوگ ہم دیکھتے ہیں کہ اپنے ساتھیوں کے قریب جانے کی کوشش کرتے ہیں، اور پھر جیسے ہی 30 کو ایک مشکل سورج زحل مربع کرتا ہے تو دوستوں میں حسد کو فروغ دیتا ہے، ان کے درمیان ایک حسد والی کیفیت بن سکتی ہے، یا پھر ایک دوست کے ساتھ مشکلات جو صرف ایک دوست سے کہیں زیادہ ہوں وہ بھی بن سکتی ہیں۔ مطلب کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ان کی اپنے بیسٹ فرینڈ جس کے ساتھ ان کے دوستی سے بہت زیادہ تھی وہاں پر حسد کی کیفیت آ سکتی ہے۔ اس کے علاوہ مریخ جو ہے وہ ان کے جذبہ زون میں آتے ہی ان پر زور دیتا ہے کہ آپ اپنے دل کی خواہش کو پورا کریں، چاہے اس کے نتائج کچھ بھی ہوں، تو یہ لوگ اپنی دل کی خواہش کو پورے کرنے کی طرف لگ جاتے ہیں۔ یہاں پر آپ لوگوں کو بہت زیادہ احتیاط کی ضرورت ہے، قطعاً آپ نے اپنے دل کی بات نہیں سننی ہے، آپ نے بہت احتیاط کے ساتھ کام لینا ہے، اور توبہ استغفار کا ورد زیادہ سے زیادہ کریں تاکہ جو نحس اثرات ہیں آپ ان سے بچ سکیں۔ اس مختصر سی ویڈیو کے ساتھ ہی میں آپ لوگوں سے اجازت چاہوں گی۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے لائک ضرور کیجیے گا،
اور زیادہ سے زیادہ شیئر بھی کیجیے گا۔ اگر اس سے ریلیٹڈ آپ کا کوئی کویسچن ہے آپ مجھ سے پوچھ سکتے ہیں۔ آپ صدقہ کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں تو تب بھی مجھ سے آپ رابطہ کر کے اپنے صدقات کے بارے میں پوچھ سکتے ہیں۔ نمبر ڈسکرپشن میں دے چکی ہوں۔ اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیں۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت سا خیال رکھیے گا اور مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔